माल रोड के फुटपाथ पर जमशेद ने और ताबानी ने अपनी अपनी गाड़ी रोकी। एक शख्स फुटपाथ पर खड़ा हुआ था। उसने जमशेद से कहा, सर मैं आध घंटा पहले जहां पहुंचा तो एक शख्स इकराम शाह के सिक्योरिटी गार्ड से बातें कर रहा था, फिर उसके साथ कैबिन में गया। उसके बाद वो शख्स कोठी के अंदर चला गया है। वो अपनी ड्यूटी के मुताबिक रिपोर्ट दे रहा था। ऐसे वक्त एक जीप में 7 अदद हट्टे कट्टे अफराद आए। वो जीप इकराम शाह की कोठी के सामने रुक गई। एक शख्स गार्ड के साथ कैबिन में गया। जमशेद ने ताबानी से कहा, हम अपनी गाड़ी उस गली में ले जाएं, इस तरह हम उनसे छुपे रहेंगे। वो अपनी गाड़ियां रिवर्स गियर में चलाते हुए एक गली में आ गए। फिर गाड़ियों से उतरकर इकराम शाह की कोठी की तरफ देखने लगे। ताबानी ने कहा, पहले एक शख्स उस कोठी में गया, उसका हुलिया क्या था? क्या तुम्हें उसका लिबास वगैरह कुछ नजर आया? जमशेद के मातहत ने कहा, उस वक्त मैं इकराम शाह की कोठी के करीब था, वहां कैबिन के पीछे छुपा हुआ था। पहले जो शख्स आया वो एक आम सा कद आवर और सेहतमंद था, मगर उसकी आस्तीन में बाजू की तरफ खून का धब्बा था। जमशेद ने कहा, वो मुराद ही है। अभी उसने इकराम शाह से मिलकर कोई प्लानिंग की है और उस प्लानिंग पर अमल करने के लिए उन हवारियों को बुलाया है। 15 मिनट के बाद ही वो 7 गुंडे निकलकर जीप में आकर बैठ गए। कोठी के अहाते से एक कार निकली। उसमें मुराद और इकराम शाह थे। इकराम शाह गाड़ी ड्राइव करते हुए एक समत जाने लगा। जीप भी उसके पीछे जाने लगी। ताबानी, जमशेद और उसका मातहत अपनी गाड़ियों में आ गए। मातहत जमशेद के साथ था। ताबानी अपनी कार ड्राइव करने लगी। वो जमशेद से भी दूर दूर थी ताकि मुराद अकब नुमा आईने में देखकर अपनी कार को न पहचान ले। मुराद उन्हें माल रोड से गुलबर्ग और फिर मॉडल टाउन की तरफ ले जा रहा था। वो समझ गई कि इकराम शाह को टाउनशिप की समत ले जा रहा है। वो मोबाइल फोन के जरिए जमशेद से बोली, मुराद इन्हें मेरी खुफिया रिहाइश गाह की तरफ ले जा रहा था। मैं रास्ता बदल कर तुमसे अलग हो रही हूँ। अगर रास्ते में मुराद की ये कार कहीं खड़ी हुई नजर आए तो उससे दूर रहना। वो रिमोट कंट्रोल के जरिए उस कार में धमाका करके तुम्हें हलाक कर सकता है। उसने राब्ता खत्म करके तेज रफ्तारी से कार चलाते हुए शॉर्टकट रास्तों पर चलते हुए अपनी रिहाइश गाह से दूर एक खुले मैदान के पास अपनी कार रोक दी। कार से उतरकर तेजी से चलती हुई एक ऐसे मकान की आड़ में आ गई जो अभी तामीर हो रहा था और जिसकी निस्फ दीवारें अभी उठाई गई थी। उसने जहां कार खड़ी की थी वही एक रास्ता उसकी रिहाइश गाह की तरफ जाता था। उसने कार से उतरने के बाद उसके निचले हिस्से से 2 रिमोट कंट्रोल बम निकालकर दोनों को पहियों के ऊपर रखा था। थोड़ी देर के बाद ही दूर से इकराम शाह की कार और उसके हवारियों की जीप आती दिखाई थी। मुराद ने कार की हेडलाइट्स में अपनी कार को देखकर कहा, अंकल कार रोकें, वो सामने मेरी कार खड़ी है। इकराम शाह ने पूछा, तुम्हारी कार यहाँ कैसे खड़ी है? वो बोला, जमशेद ये कार लेकर मेरी तलाश में इधर से गुजरा होगा। इकराम शाह बोला, ऐसा तो नहीं है कि वो हमें ट्रैप करने के लिए कोई चाल चल रहा हो। मुराद बोला, उसे क्या मालूम कि मैं ताबानी के साथ टाउनशिप में रहता हूँ। मेरी और आपकी प्लानिंग उसके फरिश्ते भी नहीं जानते कि हम अभी ताबानी को उस मकान से उठाने जा रहे हैं। इकराम शाह ने कायल होकर कहा, हाँ हमारी प्लानिंग कोई नहीं जानता। तुम्हारी वो कार किसी खराबी की वजह से वहाँ रुक गई। जमशेद किसी दूसरी गाड़ी वाले से लिफ्ट लेकर गया है। उसने 2 हवारियों से कहा, वहाँ जाकर देखो कार क्यों खड़ी है। वो दोनों आगे बढ़कर कार के दोनों तरफ जाकर देखने लगे। तमाम खिड़कियों के शीशे चढ़े हुए थे और तमाम दरवाजे लॉक्ड थे। एक हवारी ने आकर कहा, गाड़ी लॉक्ड है और अंदर एक सीट पर लेडीज पर्स रखा हुआ है। मुराद और इकराम शाह अपनी कार से उतरकर उधर जाने लगे। मुराद ने कहा, इस कार की चाबी मेरे पास है। ये बात हमारे फेवर में है कि अगर उसमें पेट्रोल नहीं है तो मैं आपकी गाड़ी से पेट्रोल लेकर इसमें तन्हा जाऊंगा। आप मुझसे पीछे रहकर उन आदमियों के साथ आएं। वो कार के करीब आकर उसका दरवाजा खोलने के लिए जेब से चाबी निकालने लगा। ताबानी मुश्किल में पड़ गई। वो नहीं चाहती थी कि मुराद उस कार के पास रहे। उसने एक हाथ में रिवॉल्वर लिया, दूसरे हाथ में रिमोट कंट्रोल, फिर निशाना लेकर एक फायर किया। गोली इकराम शाह के पैर में लगी। उसके हलक से चीख निकली। वो कार से लगकर जमीन पर गिरने लगा। एक फायर की आवाज के साथ ही मुराद और दूसरे हवारी कहीं छुपने और जवाबी फायरिंग करने के लिए भागने लगे। मुराद जैसे ही उस कार से दूर हुआ, ताबानी ने रिमोट कंट्रोल का बटन दबा दिया। एक दिल दहला देने वाला धमाका हुआ। मुराद दूर छलांग लगाकर जमीन पर औंधे मुंह गिरा, फिर उठकर भागने लगा। फिर एक जबरदस्त धमाका हुआ। मुराद फिर छलांग लगाकर एक दीवार के किनारे आकर औंधे मुंह जमीन पर गिरा। उसी वक्त तीसरा धमाका भी हुआ। कार के नीचे चोर खाने में जितने बम रखे हुए थे वो सब ब्लास्ट होते जा रहे थे। आग के शोले आसमान की तरफ लपक रहे थे। दूर मकानों से औरतों और मर्दों के चीखने की आवाजें आ रही थीं। तमाम बमों के ब्लास्ट होने के बाद कार के छोटे छोटे टुकड़े फजा की बुलंदी तक जाकर फिर वापस आकर दूर दूर तक गिर रहे थे।
جب کار کے پرخچے اور اکرام شاہ کے چیتڑے اڑ گئے تو خاموشی چھا گئی۔ مراد منہ اوندھا کیے دیوار کے قریب زمین پر لیٹا ہوا تھا۔ جب اس نے ایک ذرا سا سر اٹھا کر دیکھا تو تابانی ریوالور اور ریموٹ کنٹرول کو پھینک کر بولی، تمہیں بچانے کے لیے اکرام شاہ کے پیر میں گولی مارنی پڑی تاکہ تم دوسری اندیکھی فائرنگ سے بچنے کے لیے وہاں سے بھاگ سکو، اور اکرام شاہ بھاگنے کے قابل نہ رہے۔ وہ تو گیا، تم خود کو ٹٹول کر دیکھو زندہ ہو بھی یا نہیں۔ وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا، اپنے لباس سے مٹی چھاڑتے ہوئے بولا، تم نے تو کمال کر دیا۔ وہ اکرام شاہ مجھے گن پوائنٹ پر مجبور کر رہا تھا کہ میں اسے تمہاری خفیہ پناہ گاہ میں لے چلوں۔ میں تمام راستے تدبیر سوچتا آ رہا تھا کہ کس طرح اس کے حواریوں سے نجات حاصل کروں۔ تم نے صحیح وقت پر پہنچ کر اسے ہماری رہائش گاہ تک پہنچنے نہیں دیا۔ تابانی اسے خاموشی سے دیکھ رہی تھی۔ وہ بولا، ہمیں فوراً جہاں سے بھاگنا چاہیے، پولیس پارٹی آتی ہوگی۔ وہ ریوالور کو چیمبر کی طرف سے کھولتی ہوئی گننے لگی، 1 2 3 4 5۔ صرف ایک کام آئی، ابھی 5 ہیں۔ مراد نے اسے غور سے دیکھا، نیم تاریکی میں اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے دکھائی دے رہے تھے۔ وہ حیرانی سے بولا، تم رو رہی ہو؟ اس نے جواب نہیں دیا، اپنی آستینوں سے آنسو پونچھنے لگی۔ اس زیر تعمیر مکان کے دوسری طرف سے جمشید کی آواز سنائی تھی۔ وہ اونچی آواز میں پوچھ رہا تھا، آپ کہاں ہیں؟ میں آپ کا نام نہیں لے سکتا۔ تابانی نے اونچی آواز میں کہا، میں یہاں ہوں، اس مکان کے پچھلی طرف سے چلے آؤ۔ مراد نے گھبرا کر پوچھا، یہ تو جمشید کی آواز ہے، تم اس کے ساتھ آئی ہو؟ وہ خاموش رہی۔ اس نے اب تک مراد کی کسی بات کا جواب نہیں دیا تھا۔ جمشید اپنے ماتحت کے ساتھ دوڑتا ہوا آیا۔ اس نے ایک نظر مراد پر ڈالی، پھر تابانی سے بولا، فوراً یہاں سے چلو ورنہ دوسری پولیس پارٹی آئے گی تو میں تمہاری حمایت میں کچھ نہیں کر سکوں گا۔ وہ سب دوڑتے ہوئے اس دوسری گاڑی میں آئے جسے جمشید ڈرائیو کر رہا تھا، اور اس سے پہلے تابانی اسے ڈرائیو کرتے ہوئے جمشید کے پاس آئی تھی۔ اب ماتحت اسے ڈرائیو کر رہا تھا۔ جمشید نے کہا، آج سے میں آپ کو آپی کہہ رہا ہوں اور آپ کی امی اب میری امی ہیں، میں انہیں آنٹی آمنہ نہیں کہوں گا۔ تابانی اندر سے مراد کی بے وفائی سے ایسی زخمی تھی کہ منہ سے کچھ بول نہیں پا رہی تھی۔ اس نے جواب میں جمشید کے دونوں ہاتھوں کو محبت سے تھام لیا، پھر سر جھکائے بیٹھی رہی۔ جمشید اسے اور مراد کو ٹاؤن شپ پہنچا کر اپنے ماتحت کے ساتھ چلا گیا۔ مراد سمجھ رہا تھا کہ تابانی خاموش آتش فشاں ہیں، وہ اس کے مزاج کو برسوں سے سمجھتا آیا تھا۔ مکان کا دروازہ کھول کر وہ اندر آئی۔ ایک میز پر پانی سے بھرا ہوا شیشے کا جگ رکھا ہوا تھا۔ وہ دونوں ہاتھ سے اسے اٹھا کر منہ سے لگا کر غٹا غٹ پینے لگی اور پیتی ہی چلی گئی۔ وہ اندر سے ایسے خالی ہو گئی تھی کہ سارا سمندر بھی پی لیتی، تب بھی اس کی کوکھ میں پلنے والا بچہ پوچھتا، ممی کیا میرے پاپا آپ کو رلاتے ہیں؟ آپ مجھے دودھ پلائیں، جگ بھر کے آنسو کیوں پلا رہی ہیں؟ اس نے شیشے کے خالی جگ کو دیوار پر دے مارا۔ مراد نے کہا، پلیز ایسا نہ کرو، اپنے اندر کا غبار مجھ پر نکالو۔ اسی وقت فجر کی اذان سنائی تھی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ وہ سر جھکا کر آنکھیں بند کر کے اذان کو سننے لگی، خود کو اندر ہی اندر پرسکون رکھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ مراد اسے دیکھ رہا تھا اور سوچ رہا تھا کس طرح اپنی محبت سے اسے قابو میں کرے۔ قابو میں تو اذان نے کیا تھا، ورنہ وہ شیشے کے جگ کے بعد گھر کے تمام سامان کو توڑ پھوڑ کر رکھ دیتی۔ جن مولوی صاحب نے اسے مسلمان بنایا تھا انہوں نے آخر میں نصیحت کی تھی، جب بھی اللہ تعالیٰ کا اسم مقدس سنو، پھر غصہ تو کیا، دنیا کے ہر منفی جذبے کو بھول جایا کرو۔ اذان کے مکمل ہونے تک وہ سر پر آنچل رکھے، سر جھکائے اور آنکھیں بند کیے رہی۔ ابھی اس نے صرف پہلا کلمہ اور درود شریف یاد کیے تھے۔ اس نے انہیں زیر لب پڑھ کر آنکھ کھول کر مراد کو دیکھا، پھر ایک صوفے کی طرف اشارہ کیا، بیٹھ جاؤ۔ وہ بیٹھتے ہوئے بولا، تم ناراض ہو؟ وہ بولی، نہیں، میں نے کلام پاک کی ایک آیت سنی تھی، اس کے معنی یہ تھے کہ کافروں سے کہا گیا تھا تمہارا دین تمہارے ساتھ اور ہمارا دین ہمارے ساتھ۔ اس کا یہ مطلب بھی سمجھ آتا ہے کہ تابانی کا عمل تابانی کے ساتھ اور مراد کا عمل مراد کے ساتھ، باقی اللہ تعالیٰ انجام کو پہنچانے والا ہے۔ وہ بولا، اللہ کا شکر ہے کہ قرآن مجید کی روشنی میں تمہیں غصہ برداشت کرنا آ گیا۔ وہ بولی، تم پیدائشی مسلمان ہو، تمہیں روشنی نہیں ملی، مجھے مل گئی۔ مراد بولا، مجھے کچھ کہنے دو، میں تمہاری غلط فہمیاں دور کروں گا۔ اس نے موبائل نکال کر اسے دیا۔ وہ فون لے کر بولا، کسے فون کرنا ہے؟ تابانی بولی، تم جب سے حالہ پنڈ روانہ ہوئے تب سے تمہارا کوئی اپنا بنتا گیا اور کوئی پرایا، اور فون اپنوں کو کیا جاتا ہے، کسی اپنے کو فون کرو۔ وہ بولا، صرف تم ہی میری اپنی ہو۔ تابانی نے کہا، صرف میں تمہاری ہوتی تو یہ فون نہ دیتی، مجھ سے باتیں بناؤ گے تو پھر میرا موڈ خراب ہو جائے گا۔ مراد بولا، میرے ایک اپنے انکل اکرام شاہ تھے، تم انہیں سزائے موت دے چکی ہو، ان کے سوا پاکستان میں میرا کوئی نہیں ہے۔
वो अपना जरूरी सामान का बैग उठाकर दरवाजे तक आई, फिर बोली, मैं तुम्हें एक इशारा देती हूँ, उसे समझो और फोन पर अभी उससे राब्ता करो, वरना मैं तुम्हें छोड़कर चली जाऊंगी। मुराद बोला, इशारा दो, मैं समझने की कोशिश करूंगा। वो बोली, मेरी सियासी सौकन के नंबर पंच करो। वो एकदम से परेशान हो गया, उसकी बात समझ में आ गई थी। वो नाम लिए बगैर उसे बेनकाब कर रही थी। वो करीब आते हुए बोला, तुम पहेली क्यों बुझवा रही हो? भला कौन तुम्हारी सौकन होगी? क्या मैं ये नहीं जानता कि किसी औरत में भी दिलचस्पी लूंगा तो तुम उसे चीर फाड़ कर रख दोगी? वो बोली, अपना मर्द किसी भी औरत को किसी भी मामले में अपनी बीवी से ज्यादा अहमियत देता है तो वो औरत एक बीवी के लिए सौकन कहलाती है। इसके बाद अब कुछ नहीं बोलूंगी, मुझे सिर्फ 3 तक गिनती आती है, इसे गिन कर चली जाऊंगी, फिर तुम मुझे कभी नहीं देख सकोगे। ये कहकर वो गिनने लगी। 1। मुराद बोला, ताबानी मेरी बात को यकीन करो, मैं। उसने गिनती की 2। मुराद बोला, मैं तुम्हारी मोहब्बत की कसम खाता हूँ और सच कहता हूँ कि। ताबानी ने फौरन उसका हाथ पकड़कर अपने पेट पर रखते हुए कहा, अपने होने वाले बच्चे की कसम खाओ, क्या सच बोल रहे हो? उसने सर झुका लिया। उसके एक हाथ में मोबाइल फोन था, वो नंबर पंच करने लगा। राब्ता होने के बाद उसे कान से लगाकर बोला, हेलो, मैं मुराद बोल रहा हूँ। ताबानी उसके करीब आकर फोन से कान लगाकर सुनने लगी। दूसरी तरफ से दुर्दाना ने कहा, तुमने इतनी सुबह फोन किया है, खैरियत तो है? वो बोला, जी नहीं, मेरे अंकल आपके MNA इकराम शाह को एक कार धमाके में हलाक कर दिया गया है। दुर्दाना बोली, ओ गॉड, क्या तुम चाय वारदात पर गए थे? तुमने अपनी आंखों से देखा है? ताबानी ने उससे फोन लेकर कहा, मुराद मेरा है, अपनी खुशी के लिए जो कहती हूँ वो करता है। इसने मेरे ही कहने पर हालापिंड तक तुम्हारे आदमियों को दौड़ाया था, फिर मेरे कहने पर इकराम शाह को उल्लू बनाकर टाउनशिप से कुछ दूर लाकर उसे कार समेत बम्बों के धमाके से उड़ा दिया। आइंदा भी मुराद से काम लोगी तो ये मेरा ही काम करेगा, तुम्हारी खुशफहमी खत्म हो जानी चाहिए। ये कहते ही उसने फोन बंद कर दिया। मुराद ने नरमी से एहतजाज किया, ये तुमने क्या कह दिया? अब मैडम की पार्टी का कोई बंदा मुझ पर एतमाद नहीं करेगा। उसने मुराद की गर्दन में बाहें डालकर कहा, मैं तुमसे ऐसी मोहब्बत करती रहूंगी जैसी एक मोहब्बत करने वाली वफादार बीवी अपने झूठे और मक्कार शौहर से मोहब्बत करते करते मर जाती है। वो उसे बाजुओं के हिसार में लेकर बोला, मुझे और शर्मिंदा न करो। वो बोली, नहीं करूंगी, जो गुजर गई सो गुजर गई। देखो मेरा पेट कितना बढ़ गया है, इन लम्हात में हमारे दरमियान हमारा बच्चा भी है, उसकी माँ को दिल से चूम लो, ये नन्ना खुश हो जाएगा। मुराद उसके चेहरे पर झुक गया। अमेरिका के एक निहायत दौलतमंद ब्यूरोक्रेट के दिल में अचानक अपने उन रिश्तेदारों के लिए मोहब्बत पैदा हो गई जो पाकिस्तान में थे। पाकिस्तान को कायम हुए आधी सदी गुजरने वाली थी। इस तवील मुद्दत के बाद उस ब्यूरोक्रेट मिस्टर सईदुज़्ज़मा का दिल अजीजो अकारिब के लिए तड़पने लगा और वो पाकिस्तान उनसे मुलाकात करने आए। सुना है हजरत मूसा कलीमुल्लाह आग लेने गए थे, उन्हें पैगंबरी मिल गई थी। वही बात यहाँ सादिक आई कि सईदुज़्ज़मा साहब रिश्तेदारों से मिलने आए थे, उन्हें पाकिस्तान का वजीर आजम बना दिया गया। कई सहाफियों और दानिश्वरों ने इस पर एतराज किया कि जो शख्स सारी उम्र अमेरिका में रहा हो और पाकिस्तानी तहजीब व सकाफत को और मजहबी उमूर को मुकम्मल तौर पर न समझता हो, उसे इतना बड़ा ओहदा कैसे दिया जा सकता है? और इतना बड़ा फैसला तो अवाम ने कभी नहीं किया। वैसे अवाम है क्या चीज? पाकिस्तानी कौम को सिर्फ इतना समझा देना काफी था कि जनाब सईदुज़्ज़मा अमेरिका से जरूर आए हैं, लेकिन वो पक्के मुसलमान हैं। आधी सदी से ज्यादा अमेरिका में रहने के बावजूद मुसलमान हैं। इससे ज्यादा पुख्ता ईमान का सबूत और क्या हो सकता है? वैसे ये ईमान की बात है कि जनाब सईदुज़्ज़मा जब तक रहे मुल्क में सियासी झगड़े नहीं होने दिए, पाकिस्तान की इक्तिसादी बदहाली के खात्मे का हल तलाश किया। माजी और हाल के तमाम हुक्मरानों, उनकी सियासी पार्टियों के लीडरों का पोल खोला कि वो सब किस तरह आज तक कौमी खजाने को लूटते रहे। उन्होंने हर सियासतदान के नाम के साथ ये फहरिस्त अखबार में छपवाई कि किस सियासतदान और ब्यूरोक्रेट ने कितने लाख, कितने करोड़ और कितने अरब रुपए कौमी खजाने से कर्ज लिए और आज तक वापस नहीं किए। जितने बड़े सरमायादार, जागीरदार और वडेरे हैं, उन्होंने क़याम पाकिस्तान से आज तक बिजली के भी बिल अदा नहीं किए। बड़े बड़े इनकम टैक्स चोरों के नाम भी शाया किए और फरमाया कि इन तमाम बड़े लोगों से तमाम माल, कर्जे और बिल वगैरह वसूल किए जाएं तो पाकिस्तान इतना मालदार हो जाएगा कि फिर वर्ल्ड बैंक से कभी कर्जा नहीं लेगा। लेकिन शर्त यह है कि आइंदा पाकिस्तान में जो हुक्मरान भी आएगा वो ये तमाम कर्जे वसूल करने का नेक काम पहले करे। दुर्दाना बेगम और नेक बख्त ने खुफिया हाथ से शिकायत की कि उसने जनाब सईदुज़्ज़मा को उनकी सियासी मौत बनाकर भेजा है।
اب ان میں سے جو بھی حکومت کرے گا اسے تمام قرضے وصول کرنے ہوں گے۔ جواب میں کہا گیا یہ بات پاکستانیوں کو خوش کرنے کے لیے کہی گئی ہے، ورنہ جو بھی حکمران قرض وصولی کی مہم چلائے گا اپوزیشن والے اس حکمران کو بھی مجبور کر دیں گے کہ آپ بھی قومی خزانے کے اربوں روپے واپس کریں۔ کسی بھی حکمران کے دور میں قرض وصولی کی مہم کاغذی ہوگی۔ اخبارات میں بیان بازی کے ذریعے اطمینان دلایا جائے گا کہ قرضے لینے اور غیر ملکی بینکوں میں دولت جمع کرنے والوں کے خلاف ٹھوس ثبوت جمع کیے جا رہے ہیں۔ بڑے زور و شور سے عدالتی کارروائیوں کا یقین دلایا جائے گا، اور جس سیاستدان کو عوامی سطح پر بھی ملزم کہا جائے گا اسے گرفتار کرنے کا وارنٹ جاری کیا جائے گا، اور اس سے پہلے ہی وہ ملک سے باہر چلا جائے گا یا چلی جائے گی، لیکن سلاخوں کے پیچھے نہیں جائے گی، اور نہ بیرونی ممالک کے بینکوں میں جمع کیے ہوئے اربوں ڈالر قرضے کی وصولی کے طور پر دیں گے۔ اب چونکہ کہانی میں روکھی سوکھی زہریلی سیاست آ گئی ہے، لہٰذا اختصار سے کام لے کر صرف اتنا کہتے ہیں کہ جناب سعید الزمان نے پاکستان کے لٹیرے سیاستدانوں کے چہرے بے نقاب کرنے کا بہت بڑا کارنامہ انجام دیا۔ اب آئندہ الیکشن میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے اپنی اپنی سیاسی پوزیشن مضبوط کرنے کی فکر تھی۔ دردانہ کی پارٹی سے اکرام شاہ سمیت 5 اہم سیاستدان کم ہو گئے تھے۔ وہ پانچوں اپنے علاقوں سے ہمیشہ کامیاب ہو کر دردانہ کی اسمبلی پہنچتے تھے۔ اب ان علاقوں میں نیک بخت کی پارٹی کے سیاستدان بھی مضبوط پوزیشن حاصل کر رہے تھے۔ خفیہ ہاتھ اسے تسلیاں دے رہا تھا، اطمینان رکھو، اس بار ہم ایسی بازی گری دکھائیں گے کہ نیک بخت 1000 کوششوں کے باوجود اپوزیشن بینچ پر بیٹھے گا۔ دوسری طرف نیک بخت نے خفیہ ہاتھ سے شکایت کی، سر آپ مسلسل دردانہ بیگم کی حمایت کر رہے ہیں، آپ مجھ سے کب تک ناراض رہیں گے؟ خفیہ ہاتھ نے کہا، تم میری لسٹ میں باغی سیاستدان ہو، مجھے دھوکہ دیتے ہو اور میرے ہی کاندھے پر سوار ہو کر حکمران بننا چاہتے ہو۔ وہ بولا، آپ کو میرے خلاف بھڑکایا جا رہا ہے، میں آپ کا خادم ہوں، باغی نہیں ہوں، میں نے آپ کی پالیسیوں کے خلاف کوئی کام نہیں کیا۔ خفیہ ہاتھ نے کہا، مسٹر نیک بخت، خفیہ ایجنسیاں تابانی اور فرمان کو ڈھونڈ نکالنے میں اب تک ناکام رہی ہیں، اور وہ دونوں تمہاری دونوں آستینوں میں چھپے ہوئے ہیں، گویا تم میرے خلاف اپنی آستینوں میں سانپ پال رہے ہو۔ نیک بخت بولا، سر یہ سراسر جھوٹ ہے، میں نے آج تک نہ تو تابانی اور فرمان کی آواز سنی ہے اور نہ ہی ان کی صورتیں دیکھی ہیں۔ مجھے پورا یقین ہے کہ دردانہ بیگم میرے خلاف یہ افواہ پھیلا رہی ہے۔ آپ اپنی تمام ایجنسیوں کو حکم دیں کہ وہ دن رات میرا محاصرہ کیے رہیں، میرے تمام ٹیلی فون ریکارڈ کرتے رہیں۔ خفیہ ہاتھ نے کہا، مجھے اپنی ایجنسیوں کو ایسے احکامات صادر کرنے ہیں یا نہیں، اس کا مشورہ نہ دو، صرف ایک بات کہتا ہوں، آئندہ اقتدار چاہتے ہو تو تابانی اور فرمان کو میرے حوالے کر دو یا ان کی خفیہ پناہ گاہ بتا دو۔ تم جب تک ایسا نہیں کرو گے تب تک میرے سیکرٹری سے باتیں کرو گے، مجھ سے براہ راست گفتگو نہیں ہوگی۔ فون بند کر دیا گیا۔ نیک بخت نے اپنا فون بند کر کے مشیروں سے کہا، یہ تابانی اور فرمان میری سیاست کے گلے میں ہڈی کی طرح اٹک گئے ہیں، میں انہیں نگل نہیں سکتا اور اگل بھی نہیں سکتا، ان سے دشمنی مہنگی پڑے گی اور دوستی کو خفیہ ہاتھ مصیبت بنا رہا ہے، کہتا ہے دونوں کو پیش کر دو اور اقتدار کی کرسی پر بیٹھ جاؤ۔ اس کا جھکاؤ صرف دردانہ کی طرف ہے، اس بات کی ضمانت ہم اس سے نہیں لے سکتے کہ تابانی اور فرمان کو پیش کرنے کے بعد وہ سچ مچ آئندہ ہمیں حکومت بنانے دے گا۔ دوسرے مشیر نے کہا، دوسری طرف تابانی اور فرمان سے دوستی اتنی مستحکم نہیں ہوئی ہے کہ ہم ان پر بھروسہ کر سکیں، صرف 2 بار گاڈ فادر ہاشم نے آپ سے فون پر باتیں کی ہیں اور پوری طرح تعاون کا یقین دلایا ہے۔ تیسرے مشیر نے کہا، اتنا تو ہے کہ وہ جو کہہ رہا ہے وہ کر رہا ہے، آپ سے باتیں کرنے کے بعد اس نے دردانہ کی پارٹی کے اکرام شاہ کو ہلاک کروا دیا ہے، وہ دردانہ کے لیے مسلسل دہشت بنا ہوا ہے اور اس کی پارٹی کے وفادار سیاستدانوں کو کم تر کرتا جا رہا ہے، اس نے آج تک ہماری پارٹی کے کسی سیاستدان کو نقصان نہیں پہنچایا ہے، کچھ بھی ہو ہمیں اس کی دشمنی سے بچنا چاہیے۔ نیک بخت نے کہا، میں نے تو یہ طے کر لیا ہے کہ تابانی اور فرمان سے کام نکالنے کے لیے میں گاڈ فادر ہاشم کو دوست بنائے رکھوں گا۔ مشیر بولا، اب تو خفیہ ایجنسی والے آپ کی ہر فون کال ریکارڈ کرتے ہوں گے اور نہ جانے آپ کے اس پیلس کے اندر اور باہر کس بھیس میں جاسوس چھوڑ رکھے ہوں گے، وہ لاکھوں روپے دے کر یہاں کے ملازموں کو بھی خرید سکتے ہیں، آپ گاڈ فادر ہاشم سے کس طرح رابطہ کریں گے؟ نیک بخت بولا، ہاشم بہت چالاک ہے، اس لیے اس نے صبح سے کسی بھی طرح رابطہ نہیں کیا ہے، ہم دیکھیں گے کہ وہ آئندہ کس طرح رابطہ کرے گا۔ وہ اسی موضوع پر گفتگو کر رہے تھے۔ گاڈ فادر ہاشم نے فون پر مخاطب کیا۔ نیک بخت نے پریشان ہو کر کہا، تمام خفیہ ایجنسیاں میرے پیچھے لگ گئی ہیں، میری فون کالز بھی ریکارڈ کی جا رہی ہیں، سیٹلائٹ کے ذریعے میرے موبائل نمبر کو انٹر لنک کیا ہوگا۔ ہاشم نے کہا، آپ تو ایسے پریشان ہو رہے ہیں جیسے خفیہ ہاتھ نے آپ کا گلا دبوچ رکھا ہو، آپ برسوں سے سیاست میں ہیں، اگر کھل کر دلیری سے سیاست کرنی ہے تو میں ساتھ ہوں، ورنہ آپ کا اللہ ہی حافظ ہے۔
नेक बख्त ने कहा, आप एक अरसा दराज से देख रहे हैं कि खुफियात के ठोस मंसूबों के नतीजे में ही हमारे मुल्क में हुकूमतें कायम होती हैं। उसकी ताकत से और कामयाब मंसूबों से इनकार नहीं किया जा सकता। हाशिम ने कहा, बेहतर ये होगा कि अभी तुम उस पर एतमाद करो। हमने अभी अपनी ताकत और कामयाब मंसूबे का एक ही रिकॉर्ड कायम किया है। अभी खुफिया हाथ की तरह हमारी अहमियत नहीं है। मैं चाहता हूँ हमारी गुफ्तगू की रिकॉर्डिंग खुफिया हाथ सुने। उसके लिए आइंदा इलेक्शन के नताइज उसकी प्लानिंग के मुताबिक नहीं होंगे। आप और दुर्दाना उसके कठपुतली हुक्मरान नहीं बन सकेंगे। कल के अखबारात में दुर्दाना के खिलाफ एक खबर शाया होने वाली है। खुफिया हाथ उस खबर को रोक सकता है तो रोक कर दिखा दे। आइंदा दुर्दाना के साथ साथ तुम्हारे खिलाफ भी बहुत कुछ होता रहेगा, बस बाकी तुम्हारी हवस है। नेक बख्त हेलो हेलो कहता रहा, मगर दूसरी तरफ से फोन बंद हो गया। वो परेशान होकर अपने मुशीरों को देखने लगा, जैसे उसने अपनी तबाही के लिए अपने महल का दरवाजा खोल दिया हो। उसने बेख्तियार दरवाजे की तरफ देखा, वो बंद था। लेकिन तबाही हो या मौत, वो तो बंद दरवाजे के आर पार चली आती है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।